बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इस वक्त अगर इम्पोर्टेड हुकूमत के लिए ये कहा जाए कि गल वध गई है मुख्तारिया, तो ये कहना गलत नहीं होगा। इस कश्ती में सुराख हो चुके हैं और इस डूबती हुई कश्ती से अब न सिर्फ उतरने की बातें हो रही हैं, बल्कि अब इस हुकूमत के बिल्कुल यकसर खिलाफ जाने के हवाले से पहला ऐलान हो चुका है। मौलाना फजलुर रहमान ने हुकूमत के खिलाफ तहरीक चलाने, जी हां, बाकायदा तहरीक चलाने का ऐलान कर दिया है। इस हवाले से कुछ बड़ी एक्सक्लूसिव डिटेल्स हैं। इस वक्त अंदर खाते चल क्या रहा है और 2 वोटों पर जो हुकूमत कायम है, इस हुकूमत की किस तरह से अब बिसात लपेटी जाएगी, ये तमाम तर डेवलपमेंट्स हैं। लेकिन इस वक्त कप्तान की वापसी का मुतालबा हो चुका है और बैनुल अक़वामी इशारे मिलना शुरू हो चुके हैं। पाकिस्तान के मुक़्तदर हलकों के लिए भी, पाकिस्तान के ताकतवर तरीन हलकों के लिए भी बड़े वाज़े इंडिकेटर्स इस वक्त पाकिस्तान के बिरादर मुल्कों से आना शुरू हो चुके हैं और इम्पोर्टेड हुकूमत की कश्ती भंवर में फंस चुकी है। इस इम्पोर्टेड हुकूमत की पॉपुलैरिटी का ग्राफ तारीख की किसी हुकूमत की निचली तरीन सतह पर होगा। इसे देखकर पाकिस्तान के साथ जो आलमी महाज पर हुआ है, ये इस कदर शर्मनाक है, ये इस कदर अनएक्सपेक्टेड है कि पाकिस्तान की फॉरेन पॉलिसी पर सवालात खड़े हो गए हैं। और इस वक्त हो क्या रहा है पाकिस्तान के साथ, इसका भी हम जायजा लेते हैं। अब ब्रिक्स का समिट हुआ, चाइना ने उसे होस्ट किया और चाइना के अंदर तमाम तर ममालिक को बुलाया गया, इधर उधर के ममालिक भी आए, लेकिन पाकिस्तान इस समिट से गायब था। अब यहां से पाकिस्तान के गायब होने का सवाल बड़ा अहम है, लेकिन अब इस पर दफ्तर खारजा ने तस्दीक की है और मामला सिर्फ ये नहीं है कि चाइना ने हमें नहीं बुलाया, चाइना ने किसके कहने पर हमें नहीं बुलाया। ये मामला पहली मर्तबा तारीख में हुआ है कि चाइना ने एक कंट्री को, एक मुल्क को पाकिस्तान की शिरकत को वीटो करने का इख्तियार दे दिया है। और इस वक्त सूरत हाल ये बन चुकी है कि भारत का वजीर आजम नरेंद्र मोदी न सिर्फ ब्रिक्स समिट में आया, बल्कि अब वो मकबूजा वादी में इंतहाई मुतनाज़ इलाके, वहां पर G20 का समिट करने जा रहा है। पूरी दुनिया के G20 बड़े ममालिक के सरबराहान मकबूजा वादी में जाएंगे और ये भारत में समिट होगा, यानी कि वो सारे ठप्पा लगा रहे होंगे कि ये भारत का इंटीग्रल हिस्सा है। G7 के समिट में मोदी गया हुआ है और वहां पर जो बाइडन उसे आकर मिल रहा है, जबकि दूसरी जानिब रूस और चीन के साथ इनके ताल्लुकात बड़े खराब होंगे कि ये वेस्ट को खुश कर रहे हैं। यही तो खान की पॉलिसी थी, रूस से वो तेल भी खरीद रहे हैं और चीन ने भारत के कहने पर पाकिस्तान को वीटो भी किया है। इस हवाले से पाकिस्तानी दफ्तर खारजा ने तस्दीक की है कि ब्रिक्स सरबराही इजलास में एक रुकन ने पाकिस्तान की शिरकत को रोक दिया। उम्मीद है आइंदा तरक्की पजीर ममालिक की शिरकत को यकीनी बनाया जाएगा। ये आप इस स्टेटमेंट के अंदर जो दुख है, इस स्टेटमेंट के अंदर जो कर्ब है, उसे भी महसूस कीजिएगा। बतौर पाकिस्तानी यकीन माने, इस इम्पोर्टेड हुकूमत की वजह से जो ये इकदाम हुआ है, इसकी किसी को खुशी नहीं हुई। और दफ्तर खारजा ने कहा कि आलमी तरक्की पर आला सतही डायलॉग ब्रिक्स ज़िमनी तकरीब के तौर पर मुनकिद किया गया। चीन मेजबान मुल्क होने के नाते ब्रिक्स इजलास से कबल पाकिस्तान के साथ मसरूफ अमल है और चीन इसकी होस्ट कंट्री है। और उन्होंने कहा कि ब्रिक्स इजलास में गैर रुकन मदऊ किए जाते हैं। अफसोस है कि एक रुकन ने पाकिस्तान की शिरकत को रोक दिया। उम्मीद है आइंदा तरक्की पजीर ममालिक की शिरकत को यकीनी बनाया जाएगा। हम तरक्की पजीर ममालिक के मफादात के फरोग में चीन के किरदार को सराहते हैं। चीन के साथ मिलकर पाकिस्तान आलमी अमन और जामे तरक्की के लिए मजबूत आवाज उठाएगा। और इस सारे के सारे मामले के अंदर नाजरीन कराम, आप देखें कि कौन सा मुल्क है ब्रिक्स का जिसने पाकिस्तान को वीटो किया होगा और कहा होगा कि ये ना आए। वो जाहिर बात है भारत है। ये बड़ी अहम डेवलपमेंट है। हमारे इंपोर्टेड वजीर आजम इससे पहले भी तरले करते रहे चाइना के कि आप खुदा का वास्ता है हमें बुला लें, मेरा दौरा हो जाए, लेकिन वो बुला नहीं रहे। चीन ने बुलाया भी तो किसको? शाह महमूद कुरैशी को। तुर्की ने किसको मदऊ किया? शाह महमूद कुरैशी को।
اگرچہ آرمی چیف نے چائنا کا دورہ کیا، اس کے بعد چین نے آپ کے بینکس کے اندر لون رکھوایا، شہباز شریف کا دورہ سعودی عرب ناکام ہوا، اب آرمی چیف نے سعودی عرب کا دورہ کر لیا۔ ایک طرح سے انڈائریکٹ میسج یہ جا رہا ہے کہ ہم پاکستان کے ساتھ کھڑے تو ہیں، لیکن اس امپورٹڈ گورنمنٹ کی پاپولیرٹی کے پیش نظر ہم ان کے ساتھ کوئی معاملات نہیں کرنے والے۔ اور ایک انڈائریکٹ میسج عمران خان کے وائس کیپٹن کو بلا کر یہ بھی دیا گیا ہے کہ ہمیں کیا سوٹ کرتا ہے۔ ان ممالک کو ایک آزاد خود مختار پاکستان سوٹ کرتا ہے جس پر ویسٹ کا ٹھپا نہ لگے اور جو ویسٹ کا پٹھو نہ بنے۔ چین ہمارا دوست ہے، بھائی ہے، سعودیہ، ترکی، یہ ہمارے بھائی ہیں، لیکن ان کی غلامی کا توق بھی ہم نے نہیں سجانا۔ ہمیں ایک آزاد فارن پالیسی رکھنی ہے جو پاکستان کے لوگوں کے حقوق کا دفاع کرے، جس کا مفاد پاکستان کے لوگوں کا مفاد ہو۔ اب یہاں پر آپ نے ایک باریک بات سمجھنی ہے کہ چائنا مسلسل امپورٹنس دے رہا ہے ملٹری کو، ترکی دے رہا ہے، سعودیہ بھی یہی کر رہا ہے۔ اس وقت لگ یہ رہا ہے کہ یہ چاہتے ہیں کہ وہی عمران خان اور فوج ایک مرتبہ پھر دوبارہ ایک پیج پر آئے۔ عمران خان تو پہلے ہی یہ بات کہہ چکے ہیں کہ پاکستان کو اگر آپ نے بچانا ہے، پاکستان کے دفاع کی اگر کوئی ضامن ہے تو وہ پاکستان کی افواج اور پاکستان تحریک انصاف ہے۔ یہ وہ والا کمبینیشن ہے جو ایک پیج کا کمبینیشن تھا، اور یہ ریویو ہونا اس وقت بہت زیادہ ضروری ہے، ریوائیو ہونا بہت زیادہ ضروری ہے۔ اب حالات ایسے بن چکے ہیں کہ جتنا مرضی اس غیر فطری اتحاد کو جوڑ کر رکھیں، یہ ٹوٹ رہا ہے۔ ایم کیو ایم نے کہہ دیا کہ پیپلز پارٹی نے معاہدے کی خلاف ورزی کر لی۔ اس کے بعد بلوچستان سے مگسی صاحب نے علم بغاوت بلند کر دیا۔ آزاد امیدوار نے کہا کہ ہم تو پی ٹی آئی کے دور میں خوش تھے۔ تو اس طرح کی فرسٹریشن پائی جا رہی ہے، انہیں اپنی سیاست ختم ہوتی نظر آ رہی ہے، انہیں نظر آ رہا ہے کہ کہاں تک یہ سپورٹ کریں گے، کہاں تک یہ ہمارے ساتھ چلیں گے، کہاں تک معاملات کو ہمارے حق میں لے کر چلیں گے۔ اور اب صورتحال یہ بن چکی ہے کہ مولانا نے کہا ہے کہ سندھ حکومت نے یہاں پر دھاندلی کر دی ہے، ہمارا مینڈیٹ چوری کیا ہے۔ شہباز شریف صاحب اس کا نوٹس لیں، ورنہ یہ جو بیساکھی ہم نے لگائی ہوئی ہے کھینچ لیں گے۔ اس قدر بلیک میلنگ ہو رہی ہے۔ مولانا صاحب جو اس خواب کے آرکیٹیکٹ تھے، جو اس پروجیکٹ کا سہرا اپنے گلے میں سجاتے تھے، جو کہتے تھے کہ عمران خان کو میں نے نکالا، امریکہ نے نہیں نکالا، سب کو اکٹھا میں نے کیا، لیکن مولانا فضل الرحمان کی جماعت نے اب سندھ حکومت کے خلاف تحریک کا اعلان کر دیا ہے۔ یہ بہت بڑی خبر ہے۔ سندھ حکومت کس کی ہے؟ پیپلز پارٹی کی۔ نون لیگ اندر کھاتے پیپلز پارٹی سے ویسے ہی متنفر ہے۔ جب سے خبر آئی ہے کہ پیپلز پارٹی کو پنجاب میں نون لیگ کی ریپلیسمنٹ کے طور پر لانا ہے، بلاول کو وزیر اعظم بنانا ہے، تو ساری لعنت، عوام کا غصہ سہا، اور اس وقت زرداری کی جو سیاست ہے وہ چمک رہی ہے، تو نون لیگ اس وقت اس پر شدید غصے ہے۔ اور جمعیت علماء اسلام سندھ کے سیکرٹری جنرل راشد محمود سومرو نے سندھ کے بلدیاتی انتخابات کے ابتدائی مرحلے میں کہہ دیا ہے کہ ہم اب تحریک چلائیں گے اور سندھ بچاؤ زرداری بھگاؤ مہم چلائیں گے۔ اندازہ کریں آپ، انہوں نے پارٹی قیادت سے زرداری بھگاؤ سندھ بچاؤ تحریک شروع کرنے کا مطالبہ کرتے ہوئے کہا ہے کہ کارکنان پر تشدد اور دہشت گردی کے مقدمات کے بعد وفاق میں اتحاد پر غور کریں گے۔ اب اگر مولانا ڈٹے رہتے ہیں تو ان کی اپنی پارٹی میں بغاوت ہوگی، ان کی اپنی پارٹی گلے پڑے گی ان کے، اور وہاں پر اب انہیں اپنی پارٹی کو بھی یونائٹڈ رکھنا اس وقت تقریباً ناممکن ہوتا جا رہا ہے۔ آپ یہ دیکھ لیں کہ 2 ایم این ایز جانے ہیں اور شہباز شریف کا دھڑن تختہ ہو جانا ہے۔ گورنر تو بدل لیا، صدر یہ کیسے بدلیں؟ صدر اعتماد کے ووٹ کا کہہ دے گا، اور اس جال میں اور اسی گڑھے میں نون لیگ گرے گی جس میں انہوں نے عمران خان کو گرایا تھا۔ عمران خان کو تو 22 کروڑ عوام نے ہاتھ دے کر اس کنویں سے نکال لیا، انہیں تو نکالنے والا بھی کوئی نہیں ہونا۔ اور اس وقت اس قدر ان کی کشتی بھنور میں ہے کہ آپ اندازہ نہیں کر سکتے کہ صورتحال بن کیا گئی ہے۔ خان کو کچھ کرنا نہیں پڑ رہا، خان کا خوف، خان کا ڈر فورس کر رہا ہے کہ یہ ایک دوسرے سے لڑ رہے ہیں اور ایک دوسرے کو لڑ کر مرتے ہوئے آپ کو یہ نظر آئیں گے۔ تو ناظرین کرام،
इस नई वीडियो के बारे में आपका क्या कहना है? आप अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में जरूर कीजिएगा।